बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे नूर मुकद्दम कत्ल केस के हवाले से बड़ी अहम पेश रफ्त हुई है, और वो पेश रफ्त है नूर मुकद्दम को कत्ल करने के बाद मुलज़िम ज़ाहिर जाफ़िर ने फ़ौरन बाद जिससे रब्ता किया है, पुलिस ने सारा डाटा हासिल कर लिया है। और फिर मुलज़िम ज़ाहिर जाफ़िर की जो लाहौर में फ्रांसिक लिबर्टी में उसका जो सारे का सारा मामलात हैं उसकी, क्योंकि सीसीटीवी फुटेजेस हैं और उसमें उसका फेस है, और वो उसको डायरेक्ट लेकर आना चाहते हैं पुलिस वाले फ्रांसिक लिबर्टी में, ताकि सीसीटीवी फुटेजेस का फ्रांसिक हो सके। बड़ी अहम डिटेल्स हैं। और सोशल मीडिया पर एक कैंपेन चलाई गई थी नूर मुकद्दम के दोस्तों की तरफ से, और वो फ़ंड कलेक्शन थी कि फ़ंड इकट्ठा किया जाए उनके केस के लिए। उसमें भी बड़ी अहम और बड़े लेवल पर कामयाबी मिली है। जो नूर मुकद्दम की फैमिली या उनके फ्रेंड्स हैं उनको, वो भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा। पहले तो मैं आपको बताता चलूं जो मामला है फ्रांसिक लिबर्टी का। कल भी जो वकील थे ज़ाहिर जाफ़िर के, उनका ये कहना था, आप जानते हैं कि जो ज़ाकिर जाफ़िर है, जो वालिद है ज़ाहिर जाफ़िर का, वो एक बड़ा बिज़नेसमैन है, और ये अपने आप को अमरीकी शहरी कहता है जो ज़ाहिर जाफ़िर है, और वो ये अलर्ज करता है कि वो एक अमरीकी शहरी है, और अमरीकी शहरी होने की बुनियाद पर फिर अमेरिका का जो सफारत खाना है, वो जो एक अपने शहरी को सपोर्ट किया जाता है कि उसको कोई वकील चाहिए या उसको कोई लीगल असिस्टेंट चाहिए, तो वो हर मुल्क में जब भी किसी दूसरे मुल्क में किसी मुल्क का बशिंदा उसके खिलाफ कोई केस होता है, तो दूसरा जो उस मुल्क का सफ़ीर होता है उसकी ज़िम्मेदारी बनती है सफारत खाने की कि वो उसको फॉर्मेलिटीज़ पूरी करे। अब पहली बात तो यह है कि हमारा जो क्रिमिनल लॉ है उसमें कहीं ये गुंजाइश नहीं है, और ये अमेरिका का सफ़ीर भी कह चुका है कि अगर कोई अमेरिका का शख्स होगा वो किसी मुल्क में क्राइम करेगा, तो जो उस मुल्क में कानून होगा उसी मुल्क के कानून के मुताबिक उसके ख़िलाफ़ कार्रवाई की जाएगी। यही बात इंटरनेशनल लॉ भी कहता है, और उसमें भी ये है कि अगर कोई क्रिमिनल एक्ट करेगा और वो किसी दूसरे मुल्क का शहरी होगा, तो जिस मुल्क में वो ऑफेंस करेगा, जो वहाँ पर उस ऑफेंस की सज़ा होगी, वो सज़ा उस शख्स को भी मिलेगी जो उस मुल्क में रह रहा था। तो ये जो ड्रामा था, ये ड्रामा तो नाकाम हो गया ज़ाहिर जाफ़िर का, और वो अपने आप को अमेरिकन कहता रहे, लेकिन वो अमेरिकन होने के बावजूद वो सज़ा से नहीं बच सकता। दूसरा इसके अंदर जो अहम पॉइंट है, और वो पुलिस ने आज ज़ाहिर किया है, और पुलिस का ये कहना है कि मुलज़िम ज़ाहिर जाफ़िर ने जब ये जो मर्डर किया है, और ये एक ऐसा मर्डर है कि एक शख्स ने इतनी बेदर्दी से कत्ल किया है एक लड़की को, 25 साल लड़की को, और उसके पीछे मामला ये है कि पुलिस का ये कहना है कि जैसे ये वक़ूआ हुआ, उस वक़ूए के फ़ौरन बाद ज़ाहिर जाफ़िर ने अपने वालिद को इन्फॉर्म किया। 45 सेकंड्स की ये कॉल है। ज़ाहिर जाफ़िर ने ज़ाकिर जाफ़िर को कॉल की, और जो भी बात हुई लेकिन उसने इन्फॉर्म किया। उसके बाद ज़ाकिर जाफ़िर के दोस्त को ज़ाहिर जाफ़िर ने, अपने वालिद के दोस्त को ज़ाहिर जाफ़िर ने कॉल की, और वो तकरीबन 6 मिनट तक, पौने 6 मिनट वो कॉल चलती रही, और उसमें ड्रामा ये रचाया ज़ाहिर जाफ़िर ने अपने आप को बचाने के लिए। किसी दोस्त को कहा कि डाकू ने हमला किया है, किसी का पे कहा कि उसके ऊपर तशद्दुद हुआ है, मुख्तलिफ हीले बहानों से वो मुख्तलिफ लोगों को बुलाता रहा। ज़ाकिर जाफ़िर के दोस्तों को जब उसने कहा कि मैं मुश्किल में हूँ और डाकू ने हमला किया है और मेहरबानी करके मुझे बचा लें, उन्होंने दोबारा ज़ाकिर जाफ़िर को कॉल की कि आपके बेटे की कॉल आई है, ये क्या मामला है, जिस पर ज़ाहिर जाफ़िर ने कहा कि आप जाएं, जल्दी जाएं और आप इस सारे मामले को देखें। जो अपने दोस्तों को ज़ाकिर जाफ़िर, पुलिस यहाँ पर कहती है कि इसका मतलब ये हुआ कि इस सारी सिचुएशन के बारे में जो वेल इन्फॉर्म था ज़ाकिर जाफ़िर के नॉलेज में था ये सारे का सारा मामला, और जो ज़ाकिर जाफ़िर है वो उस मामले को छुपा रहा था। फिर उसके बाद एक और कॉल है, और वो अपने दोस्तों को ज़ाहिर जाफ़िर करता है, और वो कहता है कि मुझ पर हमला किया गया है और मेरी ज़िंदगी ख़तरे में है, जल्द अज जल्द। वो मुख्तलिफ हीले बहानों से लोगों को अपने अपार्टमेंट पर बुला रहा था, और वो किसी तरीके से जो खौफ था उस खौफ की वजह से, और वो चालाकी कर रहा था कि ये जो वक़ूआ हुआ है इस वक़ूए से वो बच जाए। फिर अपनी एक फ्रेंड को, जो फीमेल फ्रेंड थी, उसको कॉल की और उसको कहा कि आप जानती हैं कि मेरी माँ मेरे साथ ज़्यादती करती है, मेरे ऊपर जुल्म करती है, अब मेरी माँ मुझे किसी पागल खाने में दाखिल करवाना चाहती है, आप मेहरबानी करके आ जाएं और मुझे बचा लें। उस फ्रेंड ने ये पूछा कि मामला क्या है, कोई बात तो बताओ, जिस पर ज़ाहिर जाफ़िर ने उनको बात कोई नहीं बताई, लेकिन सिर्फ ये कहा कि मेरी जान को ख़तरा है और मेरी माँ मेरे साथ जुल्म करना चाहती है, और जो वो कह सकता था उसने कहा, और उनको ये कॉल की।
اب اس سے پولیس والے دو نتائج اخذ کر رہے ہیں اپنی تفتیش میں۔ ایک نتیجہ تو یہ ہے کہ ذاکر جعفر کے نالج میں تھا، اور جب اس کے نالج میں تھا اگر وہ اس وقت انفارم کر دیتا تو معاملہ اتنا نہ بگڑتا اور لڑکی کی جان بچ سکتی تھی۔ اگر ذاکر جعفر پہلے پولیس کو بتا دیتا، یا جو ملازمین تھے ظاہر جعفر کے یا ان کی فیملی کے، وہ پہلے انفارم کر دیتے پولیس کو، تو لڑکی کی جان بچ سکتی تھی۔ اور پہلے بھی پولیس والے یہ کہہ چکے ہیں کہ 15 پر جب کال آئی تو 3 منٹ کے اندر اندر پولیس پہنچ گئی تھی، لیکن اس وقت تک وہ لڑکی کی ڈیتھ ہو چکی تھی، نور مقدم کی، اور اس کو چھپایا ہے اس کی فیملی ممبران نے، ظاہر جعفر کی فیملی اور امپلائیز نے۔ اب پولیس اس نتیجے پر پہنچ چکی ہے، اور جو ابیٹمنٹ کا ایک قانون ہے 109 پاکستان پینل کوڈ کے تحت، کہ جو اصل ملزم ہے اس کے ساتھ جو انوالو ہوں گے، جو اس کے ساتھی ہوں گے، ان سارے لوگوں کو بھی وہی سزا ملے گی جو اس اصل ملزم کی سزا ہے۔ اب اصل ملزم کو اگر 302 میں مرڈر کیس میں پھانسی ہوتی ہے تو جو اس کے ابیٹمنٹ کرنے والے ہیں ان کو بھی پھانسی کی سزا ہوگی۔ اور چاہے اب ذاکر جعفر اور اس کی اہلیہ مختلف نیوز پیپرز میں اشتہارات چھپائے اور جو تعزیتی اشتہارات ہوں اور اس میں قتل کی مذمت کی جائے اور مظلوموں کو انصاف دینے کی بات کی جائے، لیکن یہ حقیقت ہے کہ جو انہوں نے کرنا تھا انہوں نے کیا ہے۔ اب وہ اپنے آپ کو بھی بچانا چاہتے ہیں اور اپنے بیٹے کو بھی بچانا چاہتے ہیں۔ اسی ضمن میں جو ظاہر جعفر کی جو دوست ہیں اور ان کے فیملی کے جو لوگ ہیں، ایک اکاؤنٹ بنایا گیا ٹویٹر پر، اور وہ جو نور مقدم کی فیملی کے لوگوں نے ایک ٹویٹر اکاؤنٹ بنایا، اور پھر ان کے فرینڈز بھی اس میں تھے۔ انہوں نے فنڈ ریزنگ شروع کی تھی، اور وہ اس لیے کی تھی کہ کیونکہ وہ بڑے باپ کا بیٹا ہے جو ملزم ہے، وہ شہر کے بڑے بڑے وکلاء کو ہائر کر سکتا ہے، قانونی ماہرین کو حاصل کر سکتا ہے۔ آپ نے دیکھا ختیجہ حملہ کیس میں، ختیجہ صدیقی حملہ کیس میں، کہ کیونکہ وہ سینئر وکیل کا بیٹا تھا جو قانون کو جانتا تھا، تو قانون کو جانتے ہوئے وہ 17 ماہ کا، کیونکہ قانون میں گنجائش موجود تھی 17 ماہ کا، وہ ریلیف لے گئے۔ اس وجہ سے اب نور مقدم کے جو فرینڈز ہیں اور فیملی ہے وہ یہ سمجھتے ہیں کہ ہم بھی کسی بڑے وکیل کو ہائر کریں، ہم بھی جو اخراجات ہوں گے ان سارے معاملات کو، ایسٹیمیٹ انہوں نے لگایا کہ $1,20,000 خرچہ آ سکتا ہے، جس میں سے اب تک $36,000 انہوں نے جمع کر لیے ہیں۔ اب میں نہیں سمجھتا کہ اتنا زیادہ کو خرچہ آنا ہے، اور بڑے اچھے وکلاء ہیں جو بغیر فیس کے یا کم فیس پر، کیونکہ یہ ایک ایسا واقعہ ہے جس واقعے پر اگر میرے جیسا کوئی وکیل ہوگا تو فیس لینا نہیں بنتی۔ ظلم جو ہے، مظلوم کے ساتھ کوئی کھڑا ہوگا یا مظلوم کا ساتھ دے گا، تو اس کا ہم نے کس لیے علم حاصل کیا ہے، ہم نے تعلیم کس لیے حاصل کی ہے، اور مظلوم سے بھی اگر کوئی پیسے لینے ہیں تو میں نہیں سمجھتا کہ یہ کوئی اچھا کام ہوگا۔ تو میری ان کی فیملی سے یہ گزارش ہے کہ آپ اس معاملے میں نہ پڑیں، اور آپ لاکھوں ڈالر اکٹھے کریں تو کیا کریں گے آپ؟ جو آپ نے اپنا جو وکیل ہے وہاں پر جو اچھا کرمنل لاء کا ٹرائل کر سکتا ہے آپ اس کو ہائر کریں، جو اس کی مناسب فیس ہے آپ اس کو دیں، اور اس کو ایسی ہائپ نہ کریٹ کریں کہ آپ نے جو لاکھوں ڈالر اکٹھے کرنے ہیں اور لاکھوں ڈالر اکٹھے کر کے آپ نے کوئی اس مقدمے پر لگانے ہیں۔ کوئی نہیں ہونا، قوم پوری آپ کے ساتھ کھڑی ہے، سوشل میڈیا آپ کے ساتھ کھڑا ہے، ادارے آپ کے ساتھ کھڑے ہیں، ججز آپ کو جو ہے وہ سپورٹ کر رہے ہیں، پولیس آپ کو سپورٹ کر رہی ہے۔ تو آپ اس معاملے کو ادھر ادھر لے کے جائیں گے تو اس سے پھر پاکستان کی ایک طرح سے بدنامی بھی ہوگی کہ وہاں پر فنڈ اکٹھا کیا جا رہا ہے کیس لڑنے کے لیے، تو اس کی ایسی سچ کوئی ضرورت نہیں ہے، اور نہ ہی لاکھوں ڈالر، سوائے وکیل کی فیس کے کوئی خرچہ نہیں ہے پورے کیس میں، کوئی سرکاری خرچہ نہیں ہوتا، عدالتوں میں کوئی پیسے نہیں دینے پڑتے، یہ کوئی سول میٹر تو نہیں ہے کہ کوئی کورٹ فیس ہوگی، کچھ بھی نہیں ہے، نہ پولیس والوں کو آفیشلی آپ نے کچھ دینا ہے۔ تو اس وجہ سے میں یہ سمجھتا ہوں کہ اب جو فرانزک لیبارٹری سے ان کی جو CCTV فوٹیجز ہے، اور جس میں اس کا چہرہ بھی ہے اور یہ مکمل نظر آتا ہے، جو درندہ ہے ظاہر جعفر، اس کو آج پولیس لے کے آئی ہے لاہور میں فرانزک لیبارٹری، اور دیکھتے ہیں کہ اس کی رپورٹ کیا آتی ہے، اور انشاءاللہ ہم دعا گو ہیں کہ نور مقدم کو انصاف ملے گا اور درندے کو پھانسی ہوگی۔ دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے، جو بھی ڈیٹیلز ہوں گے ہم آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ اللہ پاک پاکستان کامیاب ناصر ہو۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد۔